स्नाइपर एपिसोड नंबर 10। क्योंकि कायदा यही है कि ड्यूटी पर मौजूद सिपाहियों की हर 2 घंटे बाद बदली होती है और चूंकि ऐसी हसास पोस्टों पर बैक वक्त 2 संगतरी जाग रहे होते हैं, इसलिए ड्यूटी के औकातकार इस तरह बांटे जाते हैं कि एक की ड्यूटी अगर 5 से 7 बजे तक हो तो दूसरे की 6 से 8 बजे मुकर्रर की जाती है, ताकि ये ना हो दोनों संगतरी इकट्ठे जागें और दोनों नींद की ज़्यादती की वजह से सुस्त हों। जबकि 1 घंटे के फ़र्क के साथ उठने की वजह से जब नया संगतरी जागता है तो दूसरे मोर्चे वाला 1 घंटा ड्यूटी देकर चुकन्ना हो गया होता है। जल्द ही मुझे अपना अंदाज़ा दुरुस्त होता दिखाई दिया और रहायशी जगह से एक आदमी सुस्त कदमों से दाएं वाले मोर्चे की तरफ बढ़ता नजर आया। यकीनन उसे रहायशी इलाके में मौजूद संगतरी ने जगाया था। दूसरे संगतरी की वापसी तक एक और संगतरी कमरे से बरामद हुआ और वहीं टहलने लगा। गोया बैक वक्त 3 आदमी जाग रहे थे। जब वापस आने वाला संगतरी रहायशी कमरे में गायब हुआ तो मैं आगे खिसकने लगा। मेरे दिल में सिर्फ कुत्तों का खौफ समाया हुआ था, क्योंकि अगर पोस्ट पर कुत्ते मौजूद होते तो दुश्मन ने चौकन्ना हो जाना था। गो जिस वक्त से मैं आया था कुत्तों के भौंकने की आवाज़ सुनाई नहीं दी थी। इसके बावजूद मेरे दिल में खदशा मौजूद था। मैं आहिस्तगी से आगे बढ़ता रहा। नाइट विजन साइड मेरी आंखों के साथ बंधी हुई थी। संगतरी सुस्त रवि से टहल रहा था। कभी कभी वो सर घुमाकर एतराफ़ का जायज़ा ले लेता था। 1-2 बार उसने टार्च जलाकर भी अपने चौकन्नापन को जाहिर करने की कोशिश की थी, लेकिन टार्च की रोशनी उसने नाले वाली सिमत में फेंकी थी। इसके बावजूद मैं ज़मीन से चिपट कर लेट गया था, लेकिन चूंकि वो अकबी संगतरी था और ज़्यादा जिम्मेदारी सामने वाले संगतरियों की होती है, इसलिए उसमें वो चौकन्नापन मफकूद था जो कि सामने वाले संगतरियों का खासा होता है। मैं क्रॉलिंग करने की बजाय बैठे बैठे उसकी जानिब बढ़ रहा था। क्योंकि वो पथरीला इलाका था, इसलिए क्रॉलिंग करने की सूरत में एक तो नीचे बिखरे पत्थर घुटनों और टांगों में बुरी तरह चुभने थे, दूसरा पत्थरों पर रेंगने की वजह से शोर भी पैदा हो सकता था जो संगतरी को चौकन्ना कर देता। अब संगतरी से मेरा फासला 10 गज के बकदर रह गया था। मैंने पिस्टल पहले से ही तैयार करके बेल्ट में उड़सा हुआ था। पिस्टल हाथ में लेकर मैं संगतरी के मुड़ने का इंतज़ार करने लगा। जैसे ही वो मुड़ा, मैं खड़ा होकर दबे पाँव उसके पीछे चलने लगा। जब मैं बिल्कुल उसके करीब पहुंच गया तब उसे आने वाली मुसीबत का एहसास हुआ। उसने पीछे मुड़ने की कोशिश की, मगर मैंने एकदम उसके साथ लिपटते हुए उसके मुंह पर हाथ रख लिया था। उसने तड़प कर मुझे खुद से झटकना चाहा, मगर उस वक्त तक मैं पिस्टल उसकी कनपट्टी से लगाकर ट्रिगर दबा चुका था। हल्की सी ठक हुई और उसकी खोपड़ी में रोशनदान खुल गया। उसका फड़कता बदन साकत होने लगा। मैंने उसे आहिस्ता से ज़मीन पर लटा दिया। पहला मरहला बखूबी मुकम्मल हो गया था। मैंने टाइम देखा, 3:20 हुए थे। गोया अगले संगतरी ने 10 मिनट बाद ड्यूटी पर उठना था। मैंने जल्दी से गिली सूट उतार कर साइड पर फेंका और संतरी के बदन से चादर उतार कर लपेट ली। उसके पास पड़ी टार्च भी मैंने उठाकर अपने पास रख ली थी। 3:30 होते ही मैं धड़कते दिल के साथ बाएं वाले मोर्चे की तरफ बढ़ गया। नाइट विजन साइट मैंने दोबारा स्मॉल पैक में डाल ली थी। चादर मैंने इस तरह लपेटी थी कि मेरा चेहरा भी छुप गया था। तू आ गया दिलजीत। यूं ही मैं मोर्चे के दरवाजे पर पहुंचा। अंदर मौजूद संगतरी बेसब्री से मुस्तफसर हुआ। 2 घंटे उस सर्दी में जाकर यकीनन वो गर्म रज़ाई में जाने के लिए बेचैन था। मैंने टार्च जलाकर उसके चेहरे पर रोशनी फेंकी। उसने चेहरा साइड पर करते हुए कहा, यार इसे तो ऑफ करो। और ये आखिरी अल्फाज थे जो उसके होंठों से अदा हुए थे। ग्लाक पिस्टल की मजल से निकलने वाले चंद ग्राम शीशे ने उसकी खोपड़ी में खिड़की बना दी थी। वो लहरा कर नीचे गिरा। मोर्चा इतना बड़ा नहीं था। नीचे गिरते हुए दीवार के साथ खड़ी 2 राइफलें भी नीचे गिर गई थी। इन राइफलों के गिरने से अच्छा खासा शोर हुआ था। थोड़ा ज़ोर से फेंको, शायद तोड़ने में कामयाब हो जाओ, साथ वाले मोर्चे से मजाकिया अंदाज में पुकारा गया। दोनों मोर्चों के दरमियान 20 गज के करीब फासला था। इसके बावजूद उसे राइफल्स के नीचे गिरने का शोर सुनाई दे गया था। मैं उसकी बात का जवाब दिए बगैर बाहर निकला और सूरत से दूसरे मोर्चे की तरफ बढ़ा। उसने बाआवाज़े बुलंद पूछा, खैरियत तो है ना? यकीनन उसे मेरे कदमों की आहट सुनाई दे गई थी। इस मर्तबा भी मैं खामोश रहा था। ओए जवाब तो दो ना, उसने झुंझलाते हुए बाहर झांका। उस वक्त तक मैं बिल्कुल करीब पहुंच गया था। मेरे पास तो बस एक ही जवाब है, कहते हुए मैंने टार्च रोशन करके उसकी खोपड़ी में गोली झोंक दी। उसने थोड़ा झुक कर बाहर झांका था। गोली लगते ही मुंह के बल गिर गया। इस तरह के उसका भलाई धड़ मोर्चे से बाहर और टांगे मोर्चे के दरवाजे में थी। मैं उसके जिस्म पर पाँव रख कर अंदर दाखिल हुआ। टार्च रोशन करके मैंने जायज़ा लिया। 2 G2 राइफलें, 1 क्लाशनकोफ और माउंट पर लगी विकर्स गन नज़र आ रही थी। मोर्चे के सामने वाले हॉल में मुझे थर्मल इमेजिंग नाइट विजन साइट दिखाई दी। इसे ऑन करके मैं बाहर निकल गया। वहाँ से हमारी पोस्ट करीबन 400 मीटर के फासले पर थी, लेकिन ये फासला हवाई था, वरना लेफ़्ट तुर्कियाँ पोस्ट से हमारी पोस्ट
رنگ کنٹور پر جانے کے لیے ایک ڈھلان عبور کرنی پڑتی، جس کے باعث یہ فاصلہ 1000 میٹر کے قریب بن جاتا۔ رنگ کنٹور پر مجھے پاک فوج کا دلیر جوان ٹہلتا ہوا نظر آ رہا تھا۔ تھرمل امیجنگ سائٹ میں یہ خصوصیت ہے کہ یہ دوربین کی طرح کافی دور تک دکھاؤ مہیا کرتی ہے۔ اس کا اندرونی نظارہ بلیک اینڈ وائٹ ہوتا ہے، جس میں ہر جاندار کالے رنگ میں دکھائی دیتا ہے۔ وہاں مزید رکے رہنا وقت کا ضیاع تھا۔ تھرمل امیجنگ سائٹ گلے میں لٹکا کر میں لیفٹ ترکیاں کی سامنے والی ڈھلان اترنے لگا۔ اترائی کافی سخت تھی، چونکہ راستہ بنا ہوا نہیں تھا، اس لیے اندھیرے میں گرنے کا بھی اندیشہ تھا۔ میں نے بے دھڑک ٹارچ جلا دی۔ مجھے معلوم تھا کہ پاک فوج کے جوان نے فوراً اس طرف متوجہ ہو جانا تھا، اور وہی ہوا۔ ٹارچ جلائے مجھے چند سیکنڈ ہی ہوئے تھے کہ رنگ کنٹور کی جانب سے ٹارچ کا اشارہ آنے لگا، گویا وہ آنے والے کو متنبع کر رہا تھا۔ جواباً میں نے بھی ٹارچ کا رخ اس کی جانب کر کے 2-3 دفعہ اشارہ دیا تاکہ اسے پتہ چل جائے کہ میں بے خبری میں نہیں آ رہا۔ نیچے اترتے ہی 100 گز کے قریب ہموار میدان سا تھا، جہاں بارودی سرنگی کتے بچھا کر کانٹے دار تار سے اس کی حد بندی ظاہر کر دی گئی تھی۔ جنوا کنونشن کے مطابق کسی بھی ملک کی سپاہ جب سرنگی کتا لگاتی ہے تو اسے قانوناً اس کتے کو کانٹے دار تار سے ظاہر کرنا پڑتا ہے، لیکن ہندو نیچ ذہنیت کا مالک ہے، اسے ایسے اصول و ضوابط کی کیا پرواہ۔ بھارتی آرمی پہاڑی علاقوں میں حد بندی کے علاوہ بھی بہت سی جگہوں پر بارودی سرنگیں بچھا کر رکھتی ہے، جس کی زد میں عموماً سول لوگ یا جانور وغیرہ آ جاتے ہیں۔ وہ بارودی کتا عبور کرنے کے لیے مجھے چند 100 گز کا چکر کاٹنا پڑا۔ بارودی کتے کے بائیں طرف کی حد بندی کے ساتھ قدرتی طور پر بڑے بڑے پتھر پڑے تھے کہ جہاں بارودی سرنگیں لگانا ممکن ہی نہیں تھا۔ میں انہی پتھروں پر چل کر آگے بڑھتا گیا۔ بارودی کتے کے سامنے گچھا دار تار، جسے کنسرٹینا وائر کہتے ہیں، لگی ہوئی تھی۔ سمال پیک سے وائر کٹر نکال کر میں نے اس تار کو کاٹ کر راستہ بنایا اور آگے بڑھ گیا۔ ٹارچ بجھانے کی کوشش میں نے نہیں کی تھی۔ رنگ کنٹور پر اس وقت 2 ٹارچوں کی روشنی نظر آ رہی تھی۔ یقیناً سنتری نے گارڈ کمانڈر کو بھی اطلاع کر دی تھی۔ اپنی طرف کی رکاوٹوں کو عبور کرنے کے بعد میں رنگ کنٹور سے 50 میٹر کے فاصلے پر تھا جب مجھے زوردار انداز میں رک پکارا گیا۔ میں سنتری کے حکم کے باموجب رک گیا۔ ہاتھ اوپر، اس نے اگلا حکم دیا اور مجھے تعمیل کرتے بنی۔ تالی بجاؤ۔ اس نے یقیناً میرے ہاتھ کے خالی ہونے کا یقین کرنا تھا۔ بادل، میرے تالی بجاتے ہی اس نے کہا، اور یہ اس دن کا پاسورڈ تھا۔ میں خاموش رہا کیونکہ مجھے پاسورڈ معلوم نہیں تھا۔ 3 اس مرتبہ اس نے فگر پوچھا تھا۔ اگر مجھے اس رات کا فگر پتہ ہوتا تو میں مطلوبہ فگر دہرا دیتا، مگر میں اس سے بھی انجان تھا۔ سرحدی علاقے میں اپنی سپاہ کی پہچان کے لیے رات نام مقرر کیا جاتا ہے، جو 2 اسماء پر مشتمل ہوتا ہے، مثلاً بادل اور لوٹا۔ پہرے پر موجود سنتری آنے والے کے سامنے رات نام کا پہلا اسم بولتا ہے اور آنے والے کو اس کے جواب میں دوسرا نام بولنا پڑتا ہے۔ اس کے علاوہ ہر رات کے لیے ایک فگر بھی مقرر کیا جاتا ہے۔ مثلاً اگر 7 فگر مقرر کیا ہے تو سنتری 7 سے کم کوئی بھی عدد بول کر آنے والے کو عدد مکمل کرنے کی دعوت دیتا ہے۔ اب اگر سنتری 3 کہتا ہے تو آنے والے کو 4 کہہ کر عدد کو مکمل کرنا پڑتا ہے۔ کون؟ اس دفعہ اس نے براہ راست میرا تعارف مانگا تھا۔ ذیشان، میں اطمینان سے بولا۔ پہچانا نہیں؟ قریب تو آنے دو یار، تعارف بھی کرا دیتا ہوں۔ میں کھڑے کھڑے تھک گیا تھا۔ اسی حالت میں آگے بڑھو، اسے میرا اطمینان دیکھ کر کہنا پڑ گیا تھا، اور میں ہاتھ سر سے بلند کیے آگے بڑھ گیا۔ خود سے 2 میٹر دور اس نے مجھے دوبارہ روکا، اور اس کے ساتھ کھڑا دوسرا آدمی خود بخود آگے بڑھ کر ماہرانہ انداز میں میری تلاشی لینے لگا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ایپیسوڈ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہوگی۔ اسے لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ میں اپنا اظہار خیال ضرور پیش کریں۔ اور اگر اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبا کر آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں۔